पाकिस्तान में महंगाई में नुमायां कमी और पॉलिसी इस्तेहकाम की तस्दीक, कीमतों का इस्तेहकाम और मुआशी नज़्म व नस्क बेहतर हो रहा है। ब्लूमबर्ग की पाकिस्तान से मुतालिक रिपोर्ट, लिखा कम महंगाई से कुव्वत खरीद में बेहतरी और सार्फिन के लिए रिलीफ के इम्कानात बढ़े। मार्केट अंदाजों से कम महंगाई ने एतमाद बढ़ाया। मुज़ाकरात तभी आगे बढ़ेंगे जब नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और बानी पीटीआई बात करेंगे। एस्टेब्लिशमेंट और दीगर इदारों की तायीद भी हासिल होनी चाहिए। मुशीर वज़ीर आज़म सेनेटर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू, कहा 26 दिसंबर को एहतजाज की मंसूबाबंदी के सबब बानी से मुलाकातें रोकी। और OIC ने सोमालीलैंड की आज़ादी तस्लीम करने का इसराइली फैसला मुस्तरद कर दिया। जद्दा में एग्जीक्यूटिव कमेटी का गैर मामूली इजलास, सेहूनी इक़दामात का जायजा। पाकिस्तान की जानिब से सोमालिया की खुद मुख्तारी की हिमायत जारी रखने का आज़म। बैरूनी सरमायाकारी बढ़ाने का मिशन, वजीर आजम सरगर्म। शहबाज शरीफ ने इन्वेस्टर्स को सहूलतों की फराहमी के लिए सिफारिशात मांग ली। आला सतह इजलास में मुआशी इस्लाहात का जायजा। शहबाज शरीफ ने कहा विजारतों की जानिब से मुआशी गवर्नेंस की पॉलिसी पर मुअस्सर अमल दरामद नागुज़ीर। सरमायाकारों के लिए आसानियां पैदा करना तरजीह है। पेट्रोलियम डिवीजन के अमूर से मुतालिक इजलास में स्मगलिंग की रोकथाम के लिए तेल और गैस की दरामद और सारिफीन को फराहमी का तमाम अमल डिजिटाइज करने की हिदायत। नए साल के पहले ही रोज स्टॉक मार्केट नई बुलंदियों पर। कारोबार के दौरान रिकॉर्ड तेजी। पहली बार इंडेक्स 1,74,000 पॉइंट्स का संगे मील अबूर कर गया। एक ही रोज 1 अरब 40 करोड़ शेयर्स का लेन देन। सरमायाकारों की चांदी, मुआशी बेहतरी का एतराफ, मजीद रिकॉर्ड बनने की भी उम्मीद। अच्छा वक्त जरूर आएगा। उम्मीद और मुस्बत सोच में पाकिस्तानी अवाम ने भारतीयों को पीछे छोड़ दिया। ग्लोबल इकोनॉमी गैलप सर्वे के मुताबिक 53% पाकिस्तानी मुआशी बेहतरी और खुशहाली के लिए पुरुमीद। 51% शहरियों को 2026 में ही हालात बदलने की तवक्को। भारत में पुरुमीद अफराद की शरह 39 और आलमी सतह पर 24% है। नए साल का भरपूर इस्तकबाल। न्यूजीलैंड से शुरू होने वाला जश्न न्यूयॉर्क पहुंचकर खत्म। टाइम स्क्वायर पर रंगों की बरसात। लंदन में दरियाए टेम्स के किनारे आई टावर पर तकरीब। खुसूसी परेड में खूबसूरत फ्लोर्स तवज्जो का मरकज। पेरिस के एफिल टावर पर दिल फरेब नजारा। दुबई में बुर्ज खलीफा पर फनकारों ने दिल जीत लिए। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में भी हर सू रोशनियां बिखर गई। न्यूजीलैंड के स्काई टावर पर आतिशबाजी। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी हार्बर पर रंगों की कहकशा। यूनान, चीन, ताइवान, हांगकांग, थाईलैंड में भी साले नौ का वालेहाना इस्तकबाल। वेटिकन सिटी में दुआया तकरीब। अर्ज़ पाक की सलामती और तरक्की की दुआओं के साथ नए साल का इस्तकबाल। शहर शहर आतिशबाजी का मुजाहिरा। लाहौर का लिबर्टी चौक रोशनियों में नहा गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर खुसूसी इंतजामात। शहरियों की बड़ी तादाद लुत्फानंदोज हुई। कराची में भी खुशियां ही खुशियां। पोर्ट ग्रैंड पर म्यूजिकल कॉन्सर्ट ने माहौल गरमा दिया। नौजवान मौसीकी की धुनों पर झूमते रहे। गवर्नर हाउस में 47 मिनट तक आतिशबाजी का रिकॉर्ड कायम। सक्खर के लैंसडाउन ब्रिज पर भी रोशनियों की बहार। फैसलाबाद, मुल्तान, बहावलपुर और पेशावर समेत कई शहरों में जश्न। इस्लामाबाद के पार्क व्यू सिटी में न्यू ईयर नाइट पर ग्रैंड सेलिब्रेशन। हुकूमत की जानिब से अवाम को नए साल का बड़ा तोहफा। पेट्रोल 10 रुपए 28 पैसे सस्ता। नई कीमत 253 रुपए 17 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल के निर्ख 8 रुपए 57 पैसे कमी के बाद 257 रुपए 8 पैसे पर आ गए। महकमे ट्रांसपोर्ट पंजाब ने बैनुल अजलाई किरायों में 60 से 180 रुपए तक कमी कर दी। नए साल की खुशियां मातम बन गईं। जुनेवा में साले नौ की तकरीब में धमाका। 40 अफराद हलाक, 100 से जायद जख्मी। हलाक होने वालों में गैर मुल्की भी शामिल। हुकाम के मुताबिक ज्यादातर अमवात आग भड़कने से हुई। क्रान मॉन्टेना में हंगामी हालत नाफिज। सदर ने नए साल का खिताब मौखर कर दिया। दहशत गर्दी का इम्कान मुस्तरद। धमाके की नौयत जानने के लिए तहकीकात जारी। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का इजहार अफसोस। अंधेरे में 2026 को खुश आमदीद।
غزہ کے بچوں کی شمع جلا کر امن کا راستہ دکھانے کی کوشش، ننھے ہاتھوں میں پکڑے بینرز بھی عالمی ضمیر جھنجھوڑتے رہے۔ سال بدل گیا، فلسطینیوں کا حال نہ بدل سکا۔ صہیونی فوج کی مختلف مقامات پر گولہ باری، بچے سمیت 2 افراد شہید۔ استنبول میں فلسطینیوں سے یکجہتی کا اظہار، ہزاروں افراد کی تاریخی پل پر ریلی۔ ہالی ووڈ اداکار جیکی چان اسرائیلی مظالم پر رنجیدہ، غزہ کے بچے کی ویڈیو دیکھ کر جذبات پر قابو نہ رکھ سکے۔ 27ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ کیوں دیا؟ تحریک انصاف نے سیف اللہ ابرو کے خلاف پارٹی پالیسی سے انحراف کا ریفرنس چیئرمین سینٹ کو بھجوا دیا۔ آئین کے تحت کارروائی مکمل شفافیت کے ساتھ کی گئی، پی ٹی آئی کا موقف۔ ایف پی آر ٹیکس اہداف حاصل کرنے میں ناکام، رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں 335 ارب سے زائد کا شارٹ فال، جولائی تا دسمبر 6489 ارب کے ہدف کے مقابلے میں 6154 ارب کی وصولی۔ دسمبر میں ٹیکس ریفنڈز کی مد میں 38 ارب روپے ادا، بجٹ خسارے سمیت دیگر اہداف متاثر ہونے کا خدشہ۔ معاشی بہتری کے حکومتی دعوے اپنی جگہ، بتایا جائے عوام کو کیا ملا۔ سما کے پروگرام اکانومی میٹرز میں خصوصی رپورٹ، ماہرین نے مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کو بنیادی مسائل قرار دے دیا۔ استحکام کے دعووں کے باوجود عام آدمی کو فائدہ نہیں پہنچایا۔ ماہر اقتصادی امور ڈاکٹر ساجد امین کی گفتگو۔ وزیر مملکت برائے خزانہ بلال اظہر کیانی بولے، تمام اشاریے مثبت سمت میں گامزن، عالمی ریٹنگ ایجنسیاں بھی بہتری کا اعتراف کر رہی ہیں۔ موسم کی انگڑائی، مری، گلیات، کاغان اور شوگرا میں برف باری، نلتر، خنجراب اور لواری ٹاپ پر بھی نظارے سفید۔ سیاحوں کی موج مستی، آزاد کشمیر میں وادی نیلم اور راولہ کوٹ میں بھی موتیوں کی برسات، لاہور سمیت میدانی علاقوں میں بادلوں کا راج، پارا مزید گر گیا۔ کراچی کا موسم بھی ٹھنڈا ٹھار ہو گیا۔ اسلام آباد میں شہریوں کی سہولت کے لیے مزید منصوبے شروع کرنے کا فیصلہ، وزیر داخلہ نے 10 روز میں اسٹیڈیم کا حتمی ڈیزائن طلب کر لیا۔ نیشنل پارک کے لیے ایریا مختص کرنے کا فیصلہ، کشمیر چوک پر ٹریفک کی روانی کے لیے اسمارٹ انڈر پاس بھی بنے گا۔ محسن نقوی کا وفاقی دارالحکومت میں تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری رکھنے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے واگا بارڈر پر نئے ایرینا کا افتتاح کر دیا۔ پاکستان رینجرز کی جانب سے خصوصی تقریب، کور کمانڈر لاہور، سینئر وزیر مریم اورنگزیب اور دیگر کی شرکت۔ نئے ایرینا میں نشستوں کی تعداد 7000 سے بڑھا کر 25000 کر دی گئی۔ جوائنٹ چیک پوسٹ پر نئی تعمیرات بھی مکمل۔ ماں نے پسند کی شادی کے لیے اپنے ہی جگر گوشے مار ڈالے۔ گجرات کی رہائشی خاتون نے دوست کے ساتھ مل کر بچوں کے گلے دبائے، شناخت چھپانے کے لیے لاشوں کو جلا دیا۔ کشمیر کے علاقے بھمبر میں تدفین، پولیس نے دونوں کو گرفتار کر لیا، مزید تحقیقات جاری۔ لاڑکانہ میں مبینہ مقابلہ، زخمی شخص پولیس سے زندگی کی بھیک مانگتا رہا، اہلکار کو رحم نہ آیا، سرے عام گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ زہران ممدانی نے نیوز یارک کے پہلے مسلمان میئر کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا۔ تقریب میں اہلیہ کی بھی شرکت، اراکین کانگریس اور دیگر اہم شخصیات بھی موجود تھیں۔ بابر کی جیت، رضوان کی ہار، بگ بیش میں پاکستانی پارٹنرز کا مقابلہ، سڈنی سکسرز کی فتح، میلبرن رینیگیٹس کو شکست۔ فاتح ٹیم کے لیے بابر اعظم کے ناقابل شکست 58 رنز، سابق کپتان ایونٹ میں دوسرے 50 بنانے میں کامیاب۔ پی ایس ایل کے رنگ ستاروں کے سنگ، ایونٹ میں 2 نئی ٹیمیں لانے کی تیاری، 7ویں اور 8ویں فرنچائز کی بولی تقریباً 100 کروڑ روپے سے شروع ہوگی۔ نیلامی 8 جنوری کو اسلام آباد میں شیڈیول، راحت فتح علی خان بھی تقریب میں پرفارم کریں گے۔